बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साक़िब बशीर। आज हम बात करेंगे नजम सेठी साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं उनका लोक विरसा की जो ज़मीन है सुपर मार्केट की, उस जो बिल्डिंग है उसके बाहर हम मौजूद हैं। आप मेरे अकब में देख सकते हैं जो उनकी जो इमारत है लोक विरसा की, जो लीज़ पर ली हुई है नजम सेठी साहब ने, और गवर्नमेंट इसको खाली कराना चाहती है। बुनियादी तौर पर इसमें ये बुक शॉप है जहाँ पे बुक्स जो है अवेलेबल हैं। हमने मुनासिब समझा कि इस जो बुक शॉप के बाहर, इस इमारत लोक विरसा की इमारत के बाहर आके हम आपके साथ तफसीलात शेयर करें। बुनियादी तौर पर जो केस था उसका फैसला वो आ गया है। इस फैसला जो है वो बड़ा टेक्निकल है और बाकी फ़ैसला जो है तकरीबन 50-50 है। इसके तमाम मदरजात में आपके सामने रखूँगा। जो टेम्परेरी रिलीफ आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट आइंदा आने वाले दिनों में इस पे कोई भी स्टेप लेगी तो जो आगे जो है इस जगह को खाली करवाया जा सकता है, लेकिन कानूनी तकाज़े हैं उनको पूरा करना ज़रूरी होगा। नजम सेठी साहब ने नवंबर 2020 में नोटिस दिया था, जो लोक विरसा की इंतज़ामिया है उसने ये जगह खाली कराने का, लेकिन नजम सेठी साहब ने उस नोटिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पर स्टे दे दिया और उसके बाद 3 समातें हुई और इस जो फैसला था इस पिटीशन पे रिज़र्व कर लिया और अब ये फैसला जो है वो दे दिया गया है। इसके चीदा पॉइंट्स मैं आपको शुरू में जो इसका पस मंज़र बताता हूँ, फिर हम इस जजमेंट पे आएंगे। 1996 से 2001 से 2006 तक एग्रीमेंट्स हुए। नजम सेठी साहब ने ये जगह जो है वो लीज़ पर ली, लीज़ एग्रीमेंट के तहत। उसके बाद 2006 में जो लोक विरसा की इंतज़ामिया उसने पहला नोटिस दिया। फिर 20 अप्रैल 2007 को रेंट कंट्रोलर ने बेदखली का ऑर्डर दिया, लेकिन 2006 से 2011 तक दोबारा जो है लोक विरसा की इंतज़ामिया जो है उसने नजम सेठी साहब का जो लीज़ एग्रीमेंट था उसमें तोसी कर दी, अगरचे रेंट कंट्रोलर ने बेदखली का ऑर्डर दे दिया था। 2012 में दोबारा जो है नोटिस दिया गया उनको बेदखली का, लेकिन 2017 तक ये सालाना तोसी होती रही। 2017 से 2020 फरवरी तक ये 3 साला एग्रीमेंट हुआ और ये एग्रीमेंट ख़त्म हो गया। उसके बाद गवर्नमेंट ने इनको नोटिस दिया बेदखली का, और आखिरी जो नोटिस था वो 2020 में नवंबर में दिया, जिसको नजम सेठी साहब ने यहाँ चैलेंज किया। इसमें नजम सेठी साहब जो है वो शुरू में उनका तकरीबन 37,000 उन्होंने 1996 में इसका जो रेंट पे किया था और 3 माह का, और 15 दिसंबर 2020 को 7,88,000 रुपया 3 माह का रेंट दिया था, जो लोक विरसा के वकील ने अदालत को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बाद में बताया कि वो रेंट जो है वो वापस कर दिया गया है और हम हर सूरत में जगह खाली करवाना चाहते हैं। इस तमाम की जो तफसीलात है वो मेरे पास मौजूद है, पस मंज़र मौजूद है। जजमेंट में आते हैं। जस्टिस फयाज अहमद जंदरान जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उन्होंने ये जजमेंट जो है वो लिखी है। इस ये 8 सफ़ात की जजमेंट है। मैं आपको इसका जो सारा जो टेक्स्ट है वो बता देता हूँ, फिर आखिर में कंक्लूजन बता दूंगा कि जजमेंट बुनियादी तौर पर अब आगे क्या हो सकता है मुतवक्को तौर पर फ्यूचर में। लिखते हैं जस्टिस फयाज अहमद जंदरान, 30 नवंबर 2020 को एक नोटिस जो जारी किया गया नजम सेठी साहब को कि जो लोक विरसा का डिस्प्ले सेंटर है जो मेरे अकब में आप देख सकते हैं सुपर मार्केट में, उसको जो 7 रोज़ के अंदर खाली किया जाए और जितने भी यूटिलिटी बिल्स हैं इनके पे किए जाएं। ये नजम सेठी साहब को कहा गया और आगे सारा उसका जो बैकग्राउंड है वो दिया गया है। उसके अलावा ये कहा गया कि रेंट कंट्रोलर ने दरख्वास्त मुस्तरद की। ये मुख्तलिफ दरख्वास्तें जो रेंट कंट्रोलर के पास जाती रही हैं, लेकिन जो गवर्नमेंट है उसकी जानिब से एक वजारत दाखिला का नोटिफिकेशन था जिसके तहत ये 2018 का, जिसके तहत ये जो जगह है इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये कानूनी तौर पर गवर्नमेंट की जगह जो है वो कंसिडर की जाए। लेकिन जो क्वेश्चन था कोर्ट के सामने यही डिसाइड होना था, यही डिसाइड किया गया है कि ये जगह गवर्नमेंट की कानूनी तौर पर कंसिडर होगी या लोक विरसा की कंसिडर होगी डायरेक्टली कानूनी तौर पर। जितना जो ऑर्डिनेंस है उसके तहत लोक विरसा की जो कानूनी पोजीशन है उसके तनाजुर में नजम सेठी साहब के जो वकील हैं उनके कुछ जो आर्गूमेंट्स है रिप्रोड्यूस किए गए हैं कि सेक्शन 3 के तहत नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ लोक विरसा ऑर्डिनेंस
یہ آٹونومس باڈی ہے، اس لیے یہ بلڈنگ حکومت کی بلڈنگ تصور نہیں ہوگی۔ یہ نجم سیٹھی صاحب کے وکیل جو ہیں انہوں نے آرگومنٹ لیا اور آگے جا کر کہا کہ وفاقی حکومت کے لینڈز اینڈ بلڈنگ آرڈیننس 1965 کے تحت اس لیے جو نوٹس گورنمنٹ نے نومبر میں دیا اس کو کالعدم قرار دیا جائے، جبکہ جو لوک ورثہ کے وکیل تھے گورنمنٹ سائڈ سے انہوں نے یہ کہا کہ غیر قانونی، یہ نجم سیٹھی صاحب نے یہ جگہ جو ہے غیر قانونی ابھی رکھی ہوئی ہے، اگر یہ جو ہمارا لیز ایگریمنٹ ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اب انہوں نے ہر صورت میں یہ جگہ جو ہے وہ خالی کرنی ہے۔ عدالت نے یہ کہا کہ 15 مارچ 2018 کا جو نوٹیفیکیشن ہے وزارت داخلہ کا، اس کے تناظر میں ہم نے جو فیصلہ کرنا ہے کہ یہ جگہ گورنمنٹ کی آتی ہے یا گورنمنٹ کی نہیں بنتی قانونی لحاظ سے۔ اس نوٹیفیکیشن میں یہ لکھا گیا ہے کہ لینڈز اینڈ بلڈنگز in the diplomatic enclave and such buildings, land, offices and public properties owned or hired by the government۔ یہ بنیادی طور پر اس نوٹیفیکیشن کے تحت لوک ورثہ کا جو موقف ہے وہ یہی تھا کہ یہ گورنمنٹ کے تحت یہ بلڈنگ آتی ہے، اور رینٹ کنٹرولر نے اسی بنیاد پر جو پٹیشن تھی ان کی اس بے دخلی کرانے کے لیے وہ ڈسمس کر دی تھی، اور اس میں موقف یہ لیا تھا کیونکہ یہ گورنمنٹ کی بلڈنگ جو ہے وہ گورنمنٹ اونڈ ہے اس لیے، اور اس میں سارا انہوں نے لیا تھا 2018 کے وزارت داخلہ کے نوٹیفیکیشن کا، اس لیے یہ جگہ جو پٹیشن ہے رینٹ کنٹرولر کے پاس مینٹینیبل نہیں ہے۔ تو یہی پلی لوک ورثہ کے وکیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے لی، جبکہ جو دوسری جانب سے جو وکیل تھے نجم سیٹھی صاحب کے، انہوں نے کہا کہ یہ گورنمنٹ کی بلڈنگ کنسیڈر نہیں ہو سکتی۔ آگے جا کر عدالت نے لوک ورثہ کا جو حوالہ دیا کہ 19 جون 1983 ایک قرارداد کے ذریعے یہ جو لوک ورثہ کا عمل تشکیل دیا گیا، اس کے بعد 2002 کے آرڈیننس جو ہے لایا گیا جس کے تحت یہ سارا آتا ہے۔ اسی جو ججمنٹ ہے اس میں ایک بھارتی فیصلے کا حوالہ بھی دیا گیا ہے جو قانونی طور پہ بھارتی کورٹس کا بنیادی طور پر حوالہ ہے۔ آگے جا کر کورٹ اس فیصلے میں لکھتی ہے کہ جو باڈی کا کارپوریٹ حیثیت میں لوک ورثہ اپنے نام سے یہ پراپرٹی جو ہے اس کے اپنے نام سے ہے، اور اس کے حقوق یا خالی کروانا بھی وہ بھی اسی کے ذمہ جو ہے وہ کنسیڈر ہوتا ہے۔ اس کی جو عدالت نے جو کنکلوژن بنیادی طور پر نکالا ہے وہ یہ نکالا ہے کہ جو کویسچن تھا عدالت کے سامنے کہ یہ گورنمنٹ اونڈ زمین بنتی ہے یہ بلڈنگ یا نہیں بنتی، تو اس میں عدالت نے یہ کہا ہے کہ رینٹ کنٹرولر نے یہ کہہ کر کہ وزارت داخلہ کے 2018 کے نوٹیفیکیشن کے مطابق وہ پٹیشن رینٹ کنٹرولر کے پاس مینٹینیبل نہیں ہے تو وہ درست نہیں ہے، اور انہوں نے جو اس سے رزلٹ نکالا وہ بھی درست نہیں ہے۔ نوٹیفیکیشن کے تحت جو فورمز ہیں عدالت نے کہا ہے کہ وہ دیگر فورمز موجود ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے ناظرین کہ جو عدالت نے جو نوٹیفیکیشن تھا نومبر 2020 کا گورنمنٹ کا، اس نوٹیفیکیشن کو اگر آپ وزارت داخلہ کے 2018 کے نوٹیفیکیشن کے ساتھ ملا کر پڑھیں تو بنیادی طور پر اس کو کالعدم کیا ہے، اور جو یہ کہا ہے گورنمنٹ کو کہ آپ کے پاس اور بھی فورم موجود ہیں۔ دوسرے لفظوں میں آپ نے اگر یہ بلڈنگ خالی کروانی ہے تو رینٹ کنٹرولر کے پاس جائیں، وہاں پٹیشن فائل کریں، وہ جو پٹیشن ہے وہ مینٹینیبل ہے، وہ جو فیصلہ کریں گے اس فیصلے کے تحت ہی یہ بلڈنگ جو ہے وہ خالی کروائی جا سکتی ہے۔ اب پوزیشن یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ رینٹ کنٹرولر کے پاس جا سکتی ہے، جو ان کا نوٹیفیکیشن تھا نومبر 2020 کا وہ اس کو عدالت نے ڈائریکٹلی کالعدم قرار نہیں دیا، لیکن اس کا جو آپریشن ہے وہ انڈائریکٹلی جو ہے وہ اس کو آپ کالعدم جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں۔ آخری بات جو میں آپ کو بتا دوں، ابھی تک جو 15 دسمبر 2020 کو جو پے کیا تھا آخری 3 ماہ کا اس بلڈنگ کا کرایہ نجم سیٹھی صاحب نے، وہ گورنمنٹ نے واپس کر دیا۔ اب الٹیمیٹلی اس کا جو کنکلوژن ہے وہ گورنمنٹ ہر صورت یہ جگہ جو ہے یہ بلڈنگ خالی کرانا چاہتی ہے، لوک ورثہ کی انتظامیہ خالی کرانا چاہتی ہے، تو اس لیے
अब रेमेडीज जो हैं वो फॉरम जो हैं वो रेंट कंट्रोलर है, रेंट कंट्रोलर के पास अलग से पिटीशन दायर करके गवर्नमेंट जो है ये जगह खाली करवा सकती है। यही कहा है इस सारी जजमेंट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस फयाज अहमद जंदरान ने। उम्मीद है आपको ये वीडियो हमारी पसंद आएगी। इस केस से मुतल्लिक जितनी वीडियोस थी तमाम हमने आपके सामने रखी। हमारा यूट्यूब चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, कमेंट ज़रूर करें। बहुत शुक्रिया।